बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ ज़ैन अली। नाज़रीन, 16 अक्टूबर है और दिन है पीर का। एक मफरूर इश्तिहारी मुल्ज़िम यानी नवाज शरीफ की वतन वापसी में 5 दिन रह गए हैं। 21 अक्टूबर को नवाज शरीफ ने पाकिस्तान वापस आना है। इस टाइम अरबों खरबों रुपए के इश्तिहारात मीडिया को दिए जा रहे हैं। बाकायदा तौर पर एंकर्स को अरबों खरबों रुपए खिलाए जा रहे हैं कि किसी तरीके से ये नैरेटिव बनाया जाए, किसी तरीके से ये माहौल बनाया जाए कि नवाज शरीफ वतन वापस आएंगे तो पाकिस्तान के तमाम तर हालात ठीक हो जाएंगे। नवाज शरीफ को सरकारी प्रोटोकॉल दिया जा रहा है। जिस तरीके से यूके में मौजूद जो पाकिस्तान के हाई कमिश्नर हैं वो नवाज शरीफ को एयरपोर्ट तक छोड़ने आए, एयरपोर्ट तक रुखसत करने आए, यानी एक पूरा जोर, एक पूरा माहौल बनाया जा रहा है कि किसी तरीके से नवाज शरीफ की वापसी को जो है वो कैश किया जा सके, एक बयानिया बनाया जा सके। लेकिन हर गुजरते दिन के साथ, हर गुजरते पल के साथ नवाज शरीफ को, शरीफ खानदान को और मुस्लिम लीग नून को नवाज शरीफ की वापसी से पहले ही सरप्राइज मिलते जा रहे हैं। नवाज शरीफ की वापसी से पहले ही बहुत बड़े झटके मिलते जा रहे हैं। तफसीलात मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, मैं अक्सर आपको ये बताता हूँ कि इस टाइम पाकिस्तान का मीडिया मैनेज है, पाकिस्तान का मीडिया कंट्रोल है। कोई एक खबर आपको इमरान खान के हक में चलती हुई नजर नहीं आएगी, कोई एक खबर आपको पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के हक में चलती हुई नजर नहीं आएगी, तो दूसरी तरफ आपको कोई खबर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के खिलाफ चलती हुई नजर नहीं आएगी, आपको नवाज शरीफ के खिलाफ चलती हुई नजर नहीं आएगी। यानी इस टाइम पाकिस्तान में अगर 40 चैनल्स हैं, टीवी चैनल्स हैं और बेशुमार अखबारात हैं, कोई एक चैनल, कोई एक अखबार ये बात नहीं कर रहा, कोई एक खबर ये नहीं चला रहा कि जब नवाज शरीफ वापस आएंगे तो क्या उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। उनको तो अदालतों ने इश्तिहारी करार दिया है, उनको अदालतों ने तो मफरूर करार दिया है। लेकिन चूंकि मीडिया को खरबों रुपए के इश्तिहारात दिए जा चुके हैं, बाकायदा तौर पर जो सरकारी टीवी है, सरकारी टीवी बाकायदा तौर पर पूरी कैंपेन नून लीग के हक में चला रहा है। मरियम नवाज शरीफ के जलसे दिखाए जा रहे हैं। खुद जो निगरान वजीर इतलात है मुर्तजा सोलंकी, उन्होंने कहा कि जब नवाज शरीफ वतन वापस आएंगे तो उनकी सरकारी टीवी के ऊपर कवरेज की जाएगी। यानी एक मफरूर इश्तिहारी मुल्जिम की कवरेज सरकारी टीवी के ऊपर की जाएगी। इसका मतलब नवाज शरीफ को स्टेट प्रोटोकॉल दिया जा रहा है। लेकिन इन तमाम चीजों को करने के बावजूद अवाम का रिएक्शन हर रोज बढ़ता जा रहा है, जो कि पाकिस्तान का मीडिया नहीं दिखा रहा। जहां जहां पर भी नवाज शरीफ के हक में, नवाज शरीफ की वापसी को लेकर पैनाफ्लेक्स, पोस्टर्स लगे हैं, बैनर्स लगे हैं, इश्तिहारात लगे हैं, लोग फाड़ रहे हैं वो इश्तिहारात, लोग उन इश्तिहारात के ऊपर पथराव कर रहे हैं, लोग उन इश्तिहारात को जला रहे हैं। पाकिस्तान का मीडिया ये कवरेज नहीं कर रहा। और अब उससे बड़ी खबर ये सर्कुलेट हो रही है कि कई अहम मुस्लिम लीग नून के लोग हैं जिन्होंने पार्टी को खैरबाद करने का फैसला कर लिया। देखिए, इस टाइम जो कुछ ग्राउंड में नून लीग की सिचुएशन है वो पार्टी के अहम लोग जानते हैं। जितना मर्जी एक बयानिया बना लिया जाए, जितना मर्जी एक माहौल बना लिया जाए कि जनाब नवाज शरीफ की वापसी पर सब कुछ ठीक हो जाएगा, लेकिन मुस्लिम लीग नून के कई अहम लोग हैं जिनको इस बात का अंदाजा है कि लोग आज भी नवाज शरीफ को पसंद नहीं कर रहे। इतना कुछ करने के बावजूद लोग ये चाहते हैं कि नवाज शरीफ वतन वापस आए तो उनको गिरफ्तार किया जाए। नफरत बढ़ती जा रही है। खबर हारून रशीद साहब ने यह दी है कि मुस्लिम लीग नून के 8 ऐसे अहम लोग हैं जिन्होंने मरियम नवाज शरीफ को नवाज शरीफ की आमद से पहले खैरबाद कह दिया। नवाज शरीफ की आमद से पहले ये कह दिया है कि वो मुस्लिम लीग नून की टिकट पर इलेक्शन नहीं लड़ेंगे। देखिए, मैं अक्सर ये बात करता हूं कि पाकिस्तान का जो सियासतदान है वो बड़ा अक्लमंद है। वो सारी सियासत अपनी इलेक्शंस के इर्द गिर्द करता है। वो ये जानता है कि अगर वो आज मुस्लिम लीग नून की टिकट के ऊपर इलेक्शन लड़ेगा तो उसको इलेक्शन के अंदर कामयाबी हासिल नहीं होगी। नफरत उसके खिलाफ उसके वोटर की बढ़ती जाएगी। सब कुछ करने के बावजूद लोग आज भी ये चाहते हैं कि इमरान खान दोबारा इख्तिदार में आए। हर शख्स ये चाहता है। गो के इस टाइम सेंसरशिप इतनी है, पाबंदियां इतनी है कि लोग खुलकर बातचीत नहीं कर सकते। अब वो 8 लोग कौन हैं जिनके बारे में हारून रशीद साहब ने ये खबर दी है कि उन्होंने नून लीग को खैरबाद कह दिया। इस टाइम लाहौर में और दीगर जगहों पर जो मुस्लिम लीग नून के खास तौर पर मरियम नवाज शरीफ के जलसे हो रहे हैं, आपने वो जलसे देख लिए। बेशक उसको कैमरे की आंख से बहुत बड़ा बनाकर दिखाया जा रहा है। सरकारी टीवी के ऊपर ये खबरें चल रही हैं कि नवाज शरीफ के जलसों में लाखों लोग आ गए। हालांकि सिचुएशन ऐसी नहीं है। मरियम नवाज शरीफ इस टाइम भरपूर ये कोशिश कर रही हैं कि किसी तरीके से लोगों की एक बहुत बड़ी तादाद नवाज शरीफ को एयरपोर्ट लेने आए, या नवाज शरीफ की जानिब से जो जलसे का ऐलान किया गया है 21 अक्टूबर को मीनार
پاکستان میں اس جلسے میں لاکھوں کی تعداد میں لوگ آئے تاکہ ایک پرسپشن بنایا جا سکے. حالانکہ نگران حکومت پنجاب محسن نقوی صاحب بھرپور سپورٹ کر رہے ہیں, نگران حکومت جو وفاقی حکومت ہے انوار اللہ کاکڑ وہ حکومت بھرپور سپورٹ کر رہی ہے. اس کے باوجود نون لیگ کے ڈائی ہارٹ ورکرز یہ جانتے ہیں کہ لوگوں نے نہیں آنا. اب جو کچھ مرضی کر لیجئے, جو نفرت نواز شریف اور مریم نواز شریف یا نون لیگ کے خلاف لوگوں کے دلوں میں بیٹھ چکی ہے, اس نفرت کو آپ نہیں مٹا سکتے. اسی وجہ سے مریم نواز شریف باقاعدہ طور پر کالیں کر کے, باقاعدہ طور پر فون کر کے نون لیگ کے اہم لوگوں کو جو ہے وہ ترلے منتیں کر رہی ہیں کہ کسی طریقے سے اس ٹائم پر یونائٹ ہو جائے, کسی طریقے سے اس ٹائم پر اکٹھے ہو جائیں اور نواز شریف کی جو نواز شریف آ رہے ہیں ان کو بھرپور طریقے سے جو ہے وہ ویلکم کیا جائے. ہارون رشید صاحب نے یہ خبر دی ہے کہ 8 ایسے لوگ ہیں جنہوں نے نون لیگ کا ٹکٹ واپس کر دیا ہے اور انہوں نے مریم نواز شریف کا فون تک سننے سے انکار کر دیا. اب چونکہ 5 دن رہ گئے ہیں, 5 دن پہلے نون لیگ کو یہ جھٹکا لگا کہ لاہور کے کئی اہم لوگ جو مریم نواز شریف کا فون نہیں سن رہے, مریم نواز شریف کے ساتھ رابطے میں نہیں ہیں, کیونکہ لوگوں کا بھی یہ خیال ہے کہ مریم نواز شریف صرف نواز شریف کی واپسی کو کیش کرنا چاہ رہی ہیں. جب پارٹی کے اوپر برا وقت آتا ہے تو مریم نواز ہوں, نواز شریف ہوں, شہباز شریف ہوں, یہ خود ایون فیلڈ اپارٹمنٹ میں جا کر بیٹھ جاتے ہیں, یہ لندن جا کر بیٹھ جاتے ہیں مارے کھانے کے لیے, دھکے کھانے کے لیے, جیلیں بھگتنے کے لیے. سعد رفیق ہیں, سلمان رفیق ہیں, شاہد خاقان عباسی ہیں, یعنی یہ لوگ جو ہیں وہ جیلوں میں چلے جاتے ہیں, یہ لوگ مقدمات کا سامنا کرتے ہیں. نواز شریف ڈیل کر کے باہر چلے جاتے ہیں اور پھر جب ڈیل مکمل ہو جاتی ہے, جب تعلقات ٹھیک ہو جاتے ہیں تو واپس پاکستان آ جاتے ہیں. تو اس ٹائم نون لیگ اربوں خربوں روپے کے اشتہارات لگانے کے باوجود لوگوں کے اندر جو پذیرائی ہے وہ حاصل نہیں کر سکتے. کچھ دیر پہلے ہمارے دوست صدیق جان نے یہ بھی خبر دی کہ باقاعدہ طور پر پی ٹی وی میں نون لیگ کے 3 حمایتی یوٹیوبرز کو 22 لاکھ روپے ماہانہ تنخواہ کے اوپر رکھا گیا. یعنی آپ دیکھیے کہ کس طریقے سے ٹیکس پیئرز کے پیسے کی ماں بہن ایک کی جا رہی ہے, کس طریقے سے دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں صرف ایک وجہ پر کہ کسی طریقے سے نواز شریف جب وطن واپس آئیں تو ایک پورا ماحول ہو, ایک پورا نیریٹو بنایا جائے کہ جناب نواز شریف واپس آ گئے ہیں, اب جو ہے وہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. حالانکہ ایسا نہیں ہے. لوگوں کے دلوں میں جو نفرت ہے وہ ختم نہیں ہو رہی. یہاں پر ملتان میں 10 سے 12 سال کے بچوں نے نواز شریف کے پوسٹرز جلا دیے. یعنی یہاں تک سچویشن آ گئی ہے کہ اسکول کے بچے جہاں پر نواز شریف کا پوسٹر اور بینر دیکھتے ہیں اس کے اوپر پتھراؤ کیا جاتا ہے. خود شہباز شریف اپنے حلقے میں گئے, وہاں پر ان کے ساتھ جو کچھ ہوا, اپنے نگران حکومت پنجاب کی محبت نواز شریف کے ساتھ یا شہباز شریف کے ساتھ, آپ دیکھیے کہ وہ لوگ جنہوں نے شہباز شریف کی گاڑی کے آگے احتجاج کیا تھا ان کو جیلوں میں ڈال دیا. یعنی یہاں تک جو ہے وہ اس ٹائم سلوک کیا جا رہا ہے. اس کے باوجود اگر نواز شریف کی واپسی سے پہلے ریئیکشن آ رہا ہے, جلسے خالی ہو رہے ہیں. ہمارے دوست ہیں عمر دراز گوندل, انہوں نے جا کر دکھایا کہ کس طریقے سے جلسوں میں جو ہے وہ عمران خان کے حق میں بات چیت کی جا رہی ہے. تو اتنا کچھ کرنے کے باوجود بھی نواز شریف کی واپسی پر ابھی کوسچن مارک لگا ہوا ہے. ابھی بھی اف اینڈ بٹس ہیں کہ کیا نواز شریف واپس آئیں گے. گو کہ وہ سعودی عرب تک تو آ چکے ہیں, سعودی عرب تک تو وہ پہلے بھی آئے تھے اور یہاں سے واپس چلے گئے تھے. یعنی لوگوں کے ذہنوں میں آپ یہ کیسے ڈالیں گے, آپ لوگوں کے کیسے برین واشنگ کریں گے کہ نواز شریف واقعی بیمار تھے, وہ 5 سال پاکستان کیوں نہیں آئے, صرف مقدمات سے بچنے کے لیے, جیل سے ڈرنے کی وجہ سے وہ واپس نہیں آئے, ادروائز بیماری شماری ان کو کوئی بھی نہیں تھی. یہ سب کو پتہ چل چکا ہے. بہرحال آئندہ آنے والے دنوں میں کیا کچھ ہوگا میں آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کرتا جاؤں گا. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.